Welcome to PMDC online lecture room. I am lecturer of Islamic Studies second year. आज का हमारा टॉपिक है एहतराम इंसानियत, चैप्टर नंबर 1 कुरान मजीद से। इस हवाले से जो आयत डिस्कस होंगी एहतराम इंसानियत के हवाले से सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 21, सूरह हुजरात की आयत नंबर 11 और 12 और मुस्लिम शरीफ की हदीस। सबसे पहले आते हैं सूरह अहज़ाब की तरफ, जिसमें एहतराम इंसानियत का जिक्र है। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 21 है, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन। तर्जुमा, बेशक तुम्हारे लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी बेहतरीन नमूना है। तशरीह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए अमली नमूना है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल उस पर अमल करना हम पर वाजिब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा के मौके पर एहतराम इंसानियत का एक चार्टर, एक मंशूर पेश किया था, जो खुतबा हिज्जतुल विदा के नाम से मशहूर है। खुतबा हिज्जतुल विदा को हिज्जतुल विदा इसलिए कहते हैं कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी हज था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अलविदाई खुतबा दिया था। उसके कुछ अरसे बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा मंशूर पेश किया जो दौर हाजिर के इंसानी हुकूक के तमाम पहलुओं का इहाता करती हैं। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खुतबे में हर एक पॉइंट को रेस किया और हर एक के हुकूक मुतय्यन किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों, बेशक तुम्हारे खून, माल और इज्जतें एक दूसरे के लिए काबिल एहतराम है, जिस तरह कि आज का दिन, ये महीना और ये शहर वाजिबुल एहतराम है। ए लोगों, अल्लाह ने जाहिलियत के तमाम गुरूर नसब मिटा दिए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम इंसानों के खून को, उनके अमवाल और इज्जतों को काबिल एहतराम करार दिया और इसकी मिसाल उस दिन के साथ की गई है जिस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया था। वो 9 ज़िलहज्जा यौम अरफा था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज का दिन जिस तरह मुहतरम है 9 ज़िलहज्जा यौम अरफा, इसी तरह तुम लोगों का खून, माल और इज्जतें भी मुहतरम है। जिस तरह ये महीना यानी ज़िलहज का महीना और ये शहर यानी मक्का का जो शहर है ये वाजिबुल एहतराम है, तो इसी तरह सब लोगों का खून, उनके अमवाल और उनकी इज्जतें भी इसी तरह एहतराम मुहतरम है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि तुम्हारा रब एक है, तुम्हारा बाप एक है, तुम सब आदम की औलाद हो और आदम को मिट्टी से बनाए गए हैं। किसी अरबी को अजमी पर, किसी अजमी को अरबी पर, गोरे को काले पर और काले को गोरे पर कोई फौकियत हासिल नहीं, सिवाय इसके कि तुम तकवा में आगे बढ़ जाओ। ये तकवा के अलावा और कोई ऐसी चीज नहीं है जिसमें किसी का दर्जा बुलंद हो जाए। किसी का दर्जा बुलंद दूसरे इंसान से नहीं हो सकता जब तक वो तकवा में आगे ना बढ़ जाए। बाकी हसब, नसब, माल, इन चीजों में कोई बढ़ोतरी या बरतरी किसी को हासिल नहीं हो सकती, क्योंकि अल्लाह के नजदीक सब एक है, इनमें कोई फर्क नहीं। फर्क सिर्फ अच्छे अमाल और तकवा से पैदा होगा। दूसरी आयत एहतराम इंसानियत के हवाले से सूरह हुजरात की आयत है। सूरह हुजरात की आयत नंबर 11 और 12 है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला यस्खर कौमुन मिन कौमिन, कोई कौम दूसरी कौम का मजाक ना उड़ाए। यानी कोई मर्द दूसरे मर्द का मजाक ना उड़ाए। आसा अन यकूना, आसा मुमकिन है, अन यकूना कि वो हो, खैर वो बेहतर हो,
وہ مرد بہتر ہو منہم ان دوسرے مردوں سے، یعنی جو کسی کا مذاق، جو مرد دوسرے مردوں کا مذاق اڑا رہے تو جن مردوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے ممکن ہے کہ وہ ان مردوں سے بہتر ہو جو مذاق اڑا رہے ہیں. ولا نساء من نساء، اور نہ ہی عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں. ممکن ہے کہ جن عورتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ ان عورتوں سے بہتر ہو جو مذاق اڑا رہی ہیں. اسی طرح آیت میں آگے ذکر ہے کہ اے ایمان والو، آپس میں غیبت نہ کرو اور نہ ایک دوسرے کا برا نام رکھو، کیونکہ ہم عموماً یہ عادت ہے کہ لوگوں کو اس کے صحیح نام سے نہیں پکارتے، ان کا نام ہم بگاڑ دیتے ہیں. تو قرآن میں اس چیز کو منع کیا گیا ہے. اور ایمان لانے کا نام، ایمان لانے کے بعد برا نام رکھنا گناہ ہے. اے ایمان والو، اسی سورہ حجرات کی آیت میں ہے اے ایمان والو بہت گمان کرنے سے پرہیز کرو، کیونکہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. ایک دوسرے کے حال کا تجسس نہ کیا کرو، یعنی ایک دوسرے کی ٹوہ میں نہ لگو، اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے. کیا تم میں سے کوئی پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے؟ اس سے تم ضرور نفرت کرو گے. مطلب یہ ہے کہ جس طرح مردہ بھائی کا گوشت کھانا برا ہے، کوئی انسان، کسی انسان کی طبیعت مائل نہیں ہوتی کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے، طبیعت نہیں مانتی. اسی طرح غیبت کرنے کی مثال بھی اسی سے دی گئی ہے کہ جو کسی کی غیبت کرتا ہے تو گویا وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے. تو مردے بھائی کا گوشت کھانا بدتر ہے. تو اسی طرح غیبت کرنا بھی برا ہے اور بدتر ہے. قرآنی تعلیمات پورے انسانی معاشرے کو جان مال کی حفاظت کا درس دیتی ہے، اور کسی کے ناحق قتل کو پوری انسانیت کے قتل کا عمل قرار دیا گیا ہے. اور اگر کسی نے کسی کی جان بچائی تو گویا کہ اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. ایک شخص کو قتل کرنا پوری انسانیت کو قتل کرنے کے مترادف ہے، اور ایک انسان کی جان بچانے کو پورے انسانیت کی جان بچانے سے تعبیر کیا گیا ہے. اور اسلام صرف جان مال کی حفاظت کا ذمہ نہیں لیتا بلکہ آزادی رائے اور احترام انسانیت کا بھی درس دیتا ہے. اور اسی حوالے سے ذکر ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی معاشرے کی بنیاد باہمی محبت پر رکھی ہے اور احترام انسانیت پر رکھی ہے. احترام انسانیت کے حوالے سے ایک حدیث ہے مسلم شریف کی، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتدرون ما الغیبۃ، کیا تم جانتے ہو غیبت کیا ہے؟ قالوا، صحابہ نے عرض کیا، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے. قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ذکر کا اخاک، کہ آپ کا ذکر کرنا اپنے بھائی کے بارے میں، بما یکرہ، ایسا ذکر کرنا بما یکرہ جس کو وہ ناپسند کرے. قیل، صحابہ نے عرض کیا، افرأیت ان کان فیہ، آپ کا کیا خیال ہے اگر وہ بات اس میں موجود ہو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کان فی اخی، اگر وہ بات میرے بھائی میں موجود ہو، اگر وہ بات اس بھائی میں موجود ہو جو تم کہہ رہے ہو تو یہ غیبت ہے، اور اگر وہ بات اس میں موجود نہ ہو تو یہ بہتان ہے، اور بہتان غیبت سے بھی زیادہ سخت ہے. اسائنمنٹ، خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ یہ سوال 2015 میں آئے ہیں. غیبت کی تعریف کریں. شکریہ.